सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जी इकबाल चीमा साहब हमारे साथ हैं। चीमा साहब क्या कहेंगे आप अमेरिकन सदर के दौरे का जो आपने नज़ारे देखे उस पर? वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। वालेकुम सलाम। बड़ा मोहब्बाना आपसे भी ये दिल की अथाह गहराइयों से नजराना पेश करता हूँ कि आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे लाइन पे लिया है। मुबारक साहब, मैं इस बात पे दुखी हूँ क्योंकि मैं जो भी बात करता हूँ, जो भी तजिया करता हूँ, उसमें दीन इस्लाम को, अपने अल्लाह को, अपने प्यारे महबूब को, आखिर पैगंबर को मैं साथ मिला लेता हूँ, क्योंकि मेरी तरजीहात जो है ना वो इस दुनिया के सारे माहौल से हट के एक अल्लाह की तरफ होती हैं, वो ज़रूरी हैं। क्योंकि मेरा जो है ना वो एम, मिशन, ईमान, यकीन इस बात पे है कि मेरा अल्लाह एक है, मेरा प्यारा महबूब आखिर पैगंबर है, और मेरे अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ सूखा पत्ता भी ज़मीन पे नहीं गिरता। होगा वही जो मेरा अल्लाह चाहेगा। आज भी वही कुछ हुआ और कल भी वही कुछ होगा जो मेरा अल्लाह चाहेगा। ये बात तो होता है। बाकी दुख की बातें हैं जो मैं और आप कर रहे हैं, और जो मैं और आप और पूरी दुनिया देख रही है, ये दुख ही हैं। और इसमें मेरा तमाम मुसलमानों का जो है ना इस दुख, इस मकाम को देखने तक, लाने तक हिस्सा है। और हमारी कहते हैं ना, कोई जंग जीत जाए तो हम कहते हैं हमारी कुर्बानियों ने रंग लाया। तो जब हम ये जंगें हार चुके हैं, ज़लील और रसवा हो रहे हैं दुनिया के नक्शे के ऊपर मुसलमान, और दुनिया के पूरे नक्शे के अंदर मुसलमान जो है ना एक बेहुदा किरदार साबित हो चुका है, दहशतगर्द साबित हो चुका है, और बिल्कुल ज़हनी तौर पे भी मकारी, फरेबी, हसरत, बुग़्ज़, कीना, नफरत और बहुत सारे वामल इसमें ऐसे हैं कि दीन इस्लाम का नाम तक मुसलमानों के अंदर नहीं है, और हम बड़े धड़ल्ले से अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं। तो ये सब कुछ इस यहाँ तक पहुँचने तक मेरे मुसलमानों का भी हाथ है, और मेरे मुसलमान उलमा का भी हाथ है, और मेरे मुसलमान जो दावे करते हैं हुक्मरानी के, उनका भी किरदार है। तो ये सब कुछ जो हो रहा है ये दुख की दास्तां है, ये कोई अच्छी खबर नहीं है। जी, जब आपने ये नज़ारे देखे तो क्या दिल पे गुजरी, थोड़ा सा बताएंगे हमारे देखने वालों को? दिल तो खून के आंसू रोता है, क्योंकि मेरे पास तो कोई चारा नहीं है। मैं तो एक बेबस इंसान हूँ, और इतना बेबस हूँ कि सिर्फ ये कि मेरे अंदर हदीस पाक की जो आखिरी जुज़ है ना कूदने वाली, वो रह गई है। और ये हदीस पाक सारे मुसलमानों को पता है कि मेरे प्यारे महबूब ने कहा, जिसके अंदर ये आखिरी शिक है कूदने की, उसके अंदर सिर्फ एक ईमान की रत्ती बाकी है। तो मेरे अंदर ईमान की सारी जुज़ें खत्म करके आप 99% ईमान को खत्म कर लें, तो जो 1% ईमान की रत्ती रह जाती है ना, वो है मेरे अंदर, और जिसका अजहार मैं ये करता हूँ अपने कूदने से, बस। इसके अलावा मेरे पास ना कोई हथियार है, ना मेरे पास कोई ऐसे और बात है। बस ये ज़बान से जो बात कर रहा हूँ, ये भी बेहौसली से कर रहा हूँ कि किसी वक्त भी उठा लिया जाऊंगा, किसी वक्त भी मार दिया जाऊंगा, किसी वक्त भी किसी निशाना बना दिया जाऊंगा, कि गैर का ना बनाऊंगा तो अपनों का बन जाऊंगा। क्योंकि ना मेरा हुक्मरान मुसलमान ये चाहता है कि मैं ये बात करूं, और ना वो चाहते हैं, वो तो चाहते ही नहीं है। इंटरनेशनल मीडिया तो नहीं चाहता कि इस्लाम के हक में कोई बात करने वाला जिंदा रहे। तो ये कूदने वाली एक आखिरी ईमान की रत्ती मेरे अंदर बाकी है। इसके अलावा मैं इतना बेबस हूँ, इतना बेबस हूँ कि एक कज़ाफी स्टेडियम के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, फलस्तीन का झंडा भी नहीं लहरा सकता। और आपको इस बात पे अंदर एक और बड़ी दुख की बात बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर स्पेशली जमात इस्लामी को छोड़े, दूसरे उलमा को छोड़े, सबको छोड़े, तहरीक लब्बैक, ये बात नोट कर लें, जो बड़ी घुंघरू बांध कर नाचने वाली है इस्लाम के नाम पे। हमने इस्लाम के नाम को मजाक बनाया हुआ है, दुकानें बनाई हुई हैं, अपने दुकानें चमका रहे हैं। वो भी इस नाच गाने के ऊपर, इस जो तहजीब व तमद्दन के घुंघरू बांध कर नाचे गए हैं, ये मजाक बनाया गया है दीन को, जो इस्लाम को, जो कतर के अंदर, जो दुबई के अंदर, जो सऊदीया के अंदर जो तमाशा लगा है और जो इस्तकबाल हुआ है,
اس کے اوپر جو اسرائیل کی بات ہوئی ہے، یہودیوں کی بات ہوئی ہے، تسلیم کرنے کی بات ہوئی ہے، تو اس کے اندر تحریک لبیک جیسے لوگ جو گھنگرو بن کر ناچتے ہیں دین کے اوپر اور بڑے جو ہے نا وہ مانگے دیتے ہیں، اب وہ بھی اس بات پہ کچھ نہیں بولیں گے. کیوں کہ ان کو فنڈنگ کی جاتی ہے، ان کو فنڈنگ کرنے والے فنڈنگ کریں گے تو وہ ناچیں گے، ادروائز وہ نہیں ناچ سکتے. تو یہ صورتحال ہے میرے اپنے ملک کے اندر، میرے اپنے علماء کے اندر، کہ وہ بھی گھنگرو باندھ کر ناچتے ہیں جب اوپر سے اشارہ ہوتا ہے یا کچھ 4 پیسے ملتے ہیں. تو یہ تو حال ہے. تو جب میرے علماء ہی اتنے بے بس ہیں، وہی اپنی بیچارے دکانداری چلانے کے لیے وہ دین کا سہارا لے رہے ہیں، تو پھر دین رہ کدھر گیا؟ یہ ہے رونا. نہیں تو یہاں میں چیمہ صاحب ایک چیز بتائیے، تحریر کے لبیک کی طرف تو بعد میں آتے ہیں کہ اتنا اوور کیا ضرورت تھی کرنے کی، اتنی زیادہ ہی نہیں ہو گیا؟ ہاں کچھ لوگ عام میری اپنی توقع سے، کروڑوں مسلمانوں کی توقع سے کچھ زیادہ ہی ہو گیا ہے. اور یہ زیادہ اس لیے ہوا ہے کہ اصل میں ہم نے ہر چیز کو برداشت کیا ہے. جب کرنا قذافی کا وقت تھا، لیبیا خوشحال تھا، ہر ایک کو بڑی اچھی فیسلٹی مل رہی تھی. آج اس لیبیا کو تباہ کر کے وہاں جمہوریت کا راگ الاپ کے جو سازش کی گئی بارک اوباما کے وقت میں، آج وہ لیبین ہیں جن کے ملکوں میں میرے پاکستانی جا کے نو روزی کماتے تھے، وہاں سے پیسہ کما کے پاکستان بھیجتے تھے. آج وہ لیبیا کے لوگ ہیں در در دھکے کھا رہے ہیں پوری دنیا کے اندر، اور پوری دنیا کے اندر ذل و رسوا ہو رہے ہیں. لبنان کا یہ حال ہے، شام کا یہ حال ہے، وہ اردن کا یہ حال ہے، سارے عراق کا یہ حال، وہ سب کچھ ایک منظم طریقے سے تباہ کیا گیا. اور اب باری رہ گئی ہے. یہ سعودیہ بھی تباہ ہو گیا، قطر بھی تباہ ہو گیا، فتح ہو گیا، یو اے بھی پہلے ہی تباہ ہو گیا. اپنی جو ہے نا شہزادیوں کو پہلے ہی وہ ناچ گانے ان کے فیس بک پہ اور ٹک ٹاک پہ روز ہم دیکھتے ہیں کہ شہزادی کو کتنے اربوں خربوں کی مالک ہے، اور وہ کبھی گھوڑوں کے ڈانس اور کبھی اپنے ڈانس اور مشہور ہے اس بات کے اوپر. تو پیسے کی فراوانی ہے، تو اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے ہمارے اوپر مسلط ہے. تو ابھی پاکستان رہ گیا ہے، تو ابھی اس کے اندر جو نقشہ آپ کے سامنے ہے، جو رجیم کیا گیا، جو ایک امہ مسلمہ کا انٹرنیشنل لیڈر جو ہے نا اس کو سلاح سے بند کیا گیا، جیل کے اندر ڈالا گیا، عمران خان کو پابند سیاست کیا گیا. کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ اب آخری یہی ملک رہ گیا ہے پاکستان، اس کو تباہ کرنا ہے. تباہ تو ہو گیا ہے، باقی اس کو صفحہ ہستی سے مٹانے کا خواب ہے کچھ لوگوں کا، اس کی طرف کام جاری ہے. اور ہمارے جو حکمران ہیں چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں، ظالم ہیں، جو لائے ہیں وہ بھی اور جو لانے والے ہیں وہ بھی، جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی، اور وہ جشن پہ جشن منا رہے ہیں. اور ہوا کچھ نہیں، کیا ہم نے کچھ نہیں، اور جشن پہ جشن ہم ہر روز منائے جا رہے ہیں. ایسے ہی ہے جیسے مولوی کہتے تھے شہنشاہ حلوہ پکاؤ، وہ فوجیں سر پہ آ گئی، حلوہ پکاؤ، فوجیں محل کے دروازے پہ آ گئی، حلوہ پکاؤ. تو ہم تو حلوہ کھانے والی قوم ہیں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اچھا دیکھتے ہیں کب تک ہم زندہ رہتے ہیں. چیمہ صاحب ایک نئی نسل کو غلط بیان کر کر کے تو آپ نے، جس طرح پچھلے دنوں آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ فلاں طیارہ نواز شریف نے بنایا، فلاں پلاننگ نواز شریف نے کی، کبھی مریم نواز جا کے تو یہ لوگوں کو بتا رہی ہے. یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح نئی نسل برباد نہیں ہو رہی؟ جی بالکل 100% میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں مبارک صاحب. نئی نسل کا بیڑا گرک ہم نے اس لیے کیا ہے نا، یہ 70-75 سالوں کی جو تاریخ ہے، جو فوج کے جنرلوں نے کارنامے انجام دیے، اور جو سلیبس سے ہم نے جہاد کو نکالا، سلیبس سے ہم نے دین کو نکالا، عربی کو نکالا، اسلامیات کو نکالا، اور پھر قائد اعظم کو نکالا، پھر علامہ اقبال کو نکالا، پھر ہم نے اپنے مجاہدین کو نکالا، پھر اپنے شہداء کو نکالا. اب تو دور ہے کہ ہر کام کے اندر یہ ملک بھی قائد اعظم نے نہیں بنایا تھا، یہ تو شریف خاندان کے باپ نے، میاں شریف نے بنایا تھا. اور یہ جو علامہ اقبال نے کتابیں لکھی تھی یہ غلط ہے، جھوٹ ہے. یہ سارا کوئی تو خواجہ آصف نے کمال کیا تھا. یہ خواجہ آصف کی کتابیں تھی جو علامہ اقبال نے چوری کر کے اور لوگوں کو سنا دی. یہ تو شریف خاندان کا کمال تھا کہ انہوں نے یہ شعر لکھے تھے اور یہ سارا کچھ جدوجہد کی تھی، تو علامہ اقبال نے چوری کر لیا. تو اب تو علامہ اقبال کا جو ہے نا وہ مقبرہ، اس کو بھی گرا دینا چاہیے. قائد اعظم کا بھی نام تو ہم نے ختم کر دیا ہے. یہ مقبرے شکبرے بھی کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے، ان کو گرا کے مریم نواز کا مقبرہ اور کلثوم نواز کا مقبرہ اور شریف خاندان کا، میاں شریف کا مقبرہ بھی یہ بنانا چاہیے، یا خواجہ آصف کے باپ کا خواجہ صفدر کا مقبرہ،
ख्वाजा आजम का तो पता नहीं कब बनेगा, इसने तो मरना है नहीं, ये बगैरत लोग काम जल्दी नहीं मरते। तो ये जो है ना वो सियालकोट का रंगबाज, ये इस तरह सारा शरीफ खान नाम रंगबाज है। तो अब इस रंगबाजियों में हमारा ना कोई दीन रहा, ना इस्लाम रहा, ना हमारा कोई महबूब कायद रहा, हमारा ना सिलेबस रहा, ना तारीख रहा, ना जोग्राफिया रहा। अब तो जनरल याहिया के किस्से चाहिए और जनरल रानी मरियम नवाज शरीफ नंबर 2 जनरल रानी, इसके किस्से चाहिए, वो बेहतर है। और जनरल आसिम नज़ीर साहब की फातिहाना जो है ना वो किस्से, ताकि ये मीरुल मोमिनीन बन सके आइंदा 40 साल तक। अच्छा ये बताइए कि तहरीके लबैक जिस तरह आपने कहा खामोश है, चलो इस्लामी ममालिक में तो खामोश है, अपने घर में झूठ बोला जा रहा है, वहां भी नहीं वो बोलते आगे कि ये गलत बयानी से काम ले रही है मरियम और ये उज़मा गलत बयानी से काम ले रही। मैंने इसलिए आपसे कहा ना कि हमारे उलमा मुफ्ती जो जमातें बनी हुई हैं तरीके लबाक जैसी, ये तो घुंघरू बांध का नाचने वाली, ये तो नोट वहा मेरा मूड बने, नोट वहा मेरा मूड बने, ये तो वो लोग हैं। इन्हें क्या जरूरत है कि मरियम तारीख को बदल दे, जोग्राफी को बदल दे, मियां शरीफ ने बनाया पाकिस्तान ये लिख दे, तो उन्हें क्या जरूरत है बोलने की? क्योंकि हमें तो उससे कोई सरोकार नहीं है, हमें तो अपनी दिहाड़ी की बात है, हमारी दिहाड़ी चमकेगी, हमें अपना मूड बनेगा हमारा, हमें नोट देते जाओ, हम हमारे अगर आगे हड्डी डालते जाओ, हम भौंकते रहेंगे अल्लाह खैर सल्ला, बस हमसे जो काम लेना है वो ले लो। तो ये सारे लोग दुनिया के सामने हैं, 26 करोड़ अवाम के सामने, पूरी दुनिया के सामने है। और फिर भी इतने हम उलमा मेरे पाकिस्तान के बेशर्म हैं कि उनको ये तो है ही नहीं, परवाह ही नहीं दीन से, अल्लाह से कोई रगबत, या आज के बस वो आज के रसूल हैं, उम्रे करते हैं और हज करते हैं, ये आज के रसूली रह गई है हमारी, क्योंकि वो भी हमने मुफ्त के पैसों पे, हराम के पैसों पे करना होता है। किसी के जिस तरह स्वाफी हजरात कुछ कंजरियां नाचती हैं, वो हाजन है, वो भी है, हज करती हैं मुफ्त में, तो कहती हैं जायज है। तो ऐसे ही है बस, हम तो ये खबर सुनने मिली कल, मैंने देखा हाजी भी चोरी जा रहे हैं हज करने, उनको इजाजत नहीं है तो वो चोरी जा रहे हैं पाकिस्तानी इंडियन। इस तरह हज हो जाता है कि चोरी जाके करो? ये कोई हज है? ये कोई हज तो नहीं ना, ये तो बात है। हम हज और उम्रे भी हराम को पैसे से करते हैं, इलीगल तरीके से करते हैं, वो सब कुछ हराम है, कोई इसमें बात नहीं है। हलाल पैसों से जो है ना सही तरीके से हज करना, वही वो वक्त का जो है ना वो मामला होता है। तो अगर हम रेड लाइट को क्रॉस करते हैं तो इसमें हम कौन सी तरजीहात देंगे कि हमने रेड लाइट को इसलिए क्रॉस किया? क्या एम्बुलेंस थी या क्या एम्बुलेंस एरोप्लेन को पकड़ना था? ऐसे ही बस कोई भी तरजीहात ना हो तो हम रेड लाइट क्रॉस कर लें तो हम कहें नहीं हमने अच्छा काम किया है। तो ये अपने दिल को तो मुतमिन करना बनता है, मगर आखिरत को मुतमिन नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया चीमा साहब। ओके सर, बहुत शुक्रिया। एम्बुलेंस इसलिए कहा, वो 4 इंडियन पकड़े ना, वो एम्बुलेंस में उनको लेके जा रहे थे हज करने में, कल प्रोग्राम बताया था। चीमा साहब ने वही बात की कि चोर बाजारी, चक्करबाजी जिस तरह मर्जी दे। आपने खुद सुन लिया कि ये मजहबी स्कॉलर हैं कि उलमा के बारे में किस तरह उलमा दीन को बेच रहे हैं, क्या हालत है दीन की कर दी है। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जुड़े रहे हमारे साथ।